बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलंद आवाज से खुतबा फरमा रहे थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, उन 5 चीजों से परहेज करना वरना जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, तुम हिलाक हो जाओगे। एक सहाबी ने दस्ते अदब हाथ जोड़कर अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन सी ऐसी 5 चीजें हैं जिनको करने से बंदा हिलाक हो जाता है और महशर के रोज भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात से मरहूम रहेगा। सहाबी की बात सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नंबर 1, कभी किसी खातून पर तोहमत ना लगाना, उस पर झूठा इल्जाम ना लगाना। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से इंसाफ के साथ बारी मुकर्रर करते और फिर फरमाते, ऐ अल्लाह ताला, ये तो मेरा काम है जिसका मुझे इख्तियार है। जिस चीज में तुझे इख्तियार है और मैं बेबस हूँ, इस बारे में मुझे गिरफ्त न करना। हदीस मुस्लिम में है, वो औरत गोया तुम्हारी बीवी, बहन या माँ दूर की बात है कोई और औरत भी हो, उस पर झूठा इल्जाम लगाओगे तो अल्लाह जल्ला जलालहू तुम्हें माफ नहीं करेंगे बल्कि तुम्हें बर्बाद कर देंगे, हलाक कर देंगे। मोहतरम नाजरीन, हमने बाज़ औक़ात देखा है कि एक सीधी सादी ईमानदार और पर्दादार खातून पर भी इल्जाम लगा दिया जाता है, वो इसलिए कि उसके बाप या भाई या किसी और रिश्तेदार ने हमारे साथ ज्यादती की थी या तोहमत लगाई थी, इसलिए हमने इस ज्यादती या तोहमत का बदला लिया है। ये सरासर अल्लाह ताला के कहर को आवाज देने के मुतारिफ है। हम कौन होते हैं किसी से बदला लेने वाले? हम कुछ नहीं, बल्कि इस जात पर छोड़ दो। इंसाफ करना मेरे अल्लाह ताला का काम है, तुम उसकी रजा पर सब्र कर, फिर देख अल्लाह ताला तेरे साथ क्या इंसाफ करता है। जब तहकीक की जाती है वो खातून जो गुनाह नहीं करती है, ऐसे ही इल्जाम लगाने वालों को अल्लाह ताला क़यामत के रोज माफ नहीं करेंगे, क्योंकि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ही खबरदार कर चुके हैं। एक और मुस्लिम हदीस शरीफ में है, कैस बिन इबाद से मरवी है कि हमने अमार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा, तुम अपनी लड़ाई के बारे में क्या समझते हो? ये तुम्हारी अपनी राय से है, क्योंकि राय तो दुरुस्त भी होती है और गलत भी। क्या कोई वादा है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे किया है? उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहद लोगों से नहीं लिया वो हमसे भी नहीं लिया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में 12 मुनाफिक होंगे जो न तो जन्नत में दाखिल होंगे न ही जन्नत की खुशबू सूंघ सकेंगे जब तक ऊंट सुई के सुराख में से न गुजर जाए। उनमें से 8 ऐसे हैं जिन्हें एक कोड़ा ही काफी होगा, आग का एक शोला जो उनके कंधों में से निकलेगा और आखिरकार उनके सीनों में जहर हो जाएगा। नंबर 2, सही हदीस शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी यतीम गरीब का हक न खाना, उसका माल न खाना, अगर खाया तो हिलाक हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी गरीब या यतीम या बेवा या किसी और का नाहक माल खाया तो क़यामत के रोज में तुम्हारी शफाअत नहीं करूंगा। नाजरीन, आप खुद सोचिए, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़यामत के रोज उसकी शफाअत नहीं करें, इस दुनिया में भी हलाक हो चुका है और महशर के रोज तो हलाक होगा, बल्कि जहन्नम के बड़े गढ़ों में से एक गड्ढे में रहेगा, उसको कभी मौत नहीं आएगी। इसलिए आप उस काम को मत करना। नंबर 3, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी सूद ना खाना, ना सूद देना, वरना हलाक हो जाओगे। जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म सादर फरमा दिया कि सूद देना और सूद लेना दोनों के लिए हराम है और ये काम शरीयत मुहम्मदी में नाजायज है, और उस मकरूह अमल को कारोबार बनाने वाले नाजायज होते हैं, और उस मकरूह अमल को कारोबार बनाने वाले जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दे दिया ये अमल हराम और नाजायज है, हम उसको कारोबार की शक्ल देते हैं। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को खबरदार किया था, ये काम करना ये अमल जहन्नम में ले जाएगा, लेकिन हमने तो ये कारोबार बना दिया है। हम जानते हुए भी कि ये सूद के पैसे बैंक में रख देते हैं, उसका महाना मुनाफा खा कर कहते हैं ये कारोबार है। हम कहते हैं खैर है, हम भूले नहीं बनते नहीं हैं, दरअसल हम खुद को ही धोखा दे रहे होते हैं। हमें पता है महशर के रोज सूद देने वाले की और सूद लेने वाले की दोनों की बख्शिश नहीं होगी, फिर भी ये जानकर हम उसे करते हैं। कुछ लोग इतने मेहरबान होते हैं, कहते हैं अगर यही पैसा हमने कारोबार में लगाया होता तो हम इतना मुनाफा कमा चुके होते, वही मुनाफा हम पैसे देने वाले से ले रहे हैं, ये गुनाह कैसा है। दरअसल ऐसा सोचने वाले इंसान जहन्नम की तरफ तेजी से जा रहे हैं। इसलिए आप अभी से इसी वक्त अल्लाह ताला से तौबा इस्तग़फ़ार कीजिए और अपने गुनाहों की माफी तलब कीजिए, लेकिन ये सूद है, इससे परहेज
کیجیے اور اپنی آخرت سنبھالیے، یہ نہ ہو قیامت کے روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے محروم ہو جائیں۔ سود دینے والا بندہ اور سود لینے والا بندہ دونوں سمجھو ہلاک ہو گئے۔ نمبر 4، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی کے ساتھ جادو ٹونا نہ کرنا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے، تمہاری بخشش نہیں ہوگی۔ محترم ناظرین، جب ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جادو ٹونا کرنا حرام قرار دیا ہے، پھر بھی ہم وہ عمل کرتے ہیں، آپ خود سوچئے ہم ہلاک ہوں گے یا آباد ہوں گے۔ خاص کر جب آپس کے رشتہ داروں میں شادی ہوتی ہے، یعنی ایک رشتہ دار کے گھر بیٹیوں کو شادی کرنا، کچھ ایسے حضرات ہوتے ہیں جادو ٹونے سے اپنی بیٹیوں کی زندگی بھی خراب کرتے ہیں، تباہ کرتے ہیں اور اپنی آخرت بھی گنوا دیتے ہیں۔ ایسے انسانوں کو صرف اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا چاہیے، جس نے آپ کو بیٹی عطا فرمائی ہے، اس کی قسمت اور زندگی کا فیصلہ بھی اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دو، پھر دیکھو آپ کی بیٹی کا گھر کیسے آباد ہوتا ہے، بلکہ جنت بن جاتا ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین قرآن پاک میں بہت مرتبہ بلند آواز ارشاد فرما چکے ہیں، بلند و بالا ارشاد فرما چکے ہیں، جس نے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہ مانی، اس نے گویا میری بات نہ مانی، جس نے میری بات نہ مانی ہو میرے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جائے، میں رب اس کے ساتھ جنگ کروں گا، کیونکہ اس وقت اللہ رب العزت قہار ہوتے ہیں، یہ نہ ہو آپ کے ساتھ قہار کا معاملہ ہو جائے۔ جب اللہ رب العالمین آپ کو قرآن پاک میں بار بار منع فرما رہے ہیں، پھر بھی وہ کام کرنا، تو یہ کام جہنم کے گڑھوں میں لے جائے، جیسا ہے وہ قیامت کے روز بخشش ہوگی نہ اس دنیا میں سرخرو ہوں گے، اس معاملے پر تباہی تباہی ہے۔ محترم ناظرین، ہم ان کاموں سے بچنا چاہیے جن کاموں کو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سختی سے منع فرمایا ہو۔ نمبر 5، ہمارے دین اسلام کے لیے جہاد کرتے وقت پیٹھ دکھا کر بھاگنا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، تو نے میرے محبوب کے ساتھ دھوکا کیا ہے، اس لیے اب تو ہلاک ہوگا، برباد ہوگا۔ حدیث مسلم میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا، بدر کے دن جب میں صف میں کھڑا تھا، میں نے اپنی دائیں اور بائیں طرف نظر دوڑائی تو میں انصار کے دو لڑکوں کے درمیان کھڑا ہوا تھا، عمریں کم تھی، میں نے آرزو کی کہ کاش میں ان دونوں کی نسبت زیادہ طاقت پر آدمیوں کے درمیان ہوتا۔ اتنے میں ان میں سے ایک نے مجھے ہاتھ لگا کر متوجہ کیا اور کہا، چچا کیا آپ ابو جہل کو جانتے ہیں؟ میں نے کہا، ہاں بھتیجے، تمہیں اس سے کیا کام ہے؟ اس نے کہا، مجھے بتایا گیا ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برا بھلا کہتا ہے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر میں نے اسے دیکھ لیا تو میرا وجود اس وقت تک اس کے وجود سے الگ نہیں ہوگا، یہاں تک کہ ہم میں سے جلد تر مرنے والے کو موت آ جائے۔ میں نے اس لڑکے پر تعجب کیا تو دوسرے لڑکے نے مجھے متوجہ کیا اور وہی بات کہی۔ پھر زیادہ دیر نہ گزری کہ میری نظر ابو جہل پر پڑی، وہ لوگوں میں سے گھوم رہا تھا، تو میں نے ان دونوں لڑکوں سے کہا، تم دیکھ نہیں رہے، یہ ہے تمہارا مطلوبہ بندہ جس کے بارے میں تم پوچھ رہے تھے۔ وہ دونوں یکدم اس کی طرف لپکے اور اسی پر اپنی تلواریں برسا دی، حتیٰ کہ اسے قتل کر دیا۔ پھر پلٹ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی خبر دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، تم دونوں میں سے اسے کس نے قتل کیا؟ ان دونوں میں سے ہر ایک نے جواب دیا، میں نے اسے قتل کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا تم دونوں نے اپنی تلواریں صاف کر لی ہیں؟ انہوں نے نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں تلواریں دیکھی اور فرمایا، تم دونوں نے اسے قتل کیا ہے، اور اس کے ساز و سامان کا فیصلہ آپ معاذ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں دیا، اور وہ دونوں جوان معاذ بن عمرو اور معاذ بن افوا رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حدیث مسلم میں اس وقت اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، تم تو میرے محبوب کے دین کے لیے آئے تھے، وہ راہ حق پر تھے اور وہ راستہ میں نے دیا تھا، تو نے اس سے اقرار کیا، اگر تو قتل ہو جاتا تو شہید کہلاتا، جب تو میرے پاس آتا تجھے حور لے کر آتی اور جنت میں اعلیٰ مقام ملتا، اس لیے یہ بندہ میرے نبی کے دین کی خاطر آیا تھا، لیکن اب پیٹھ دکھا کر بھاگ رہا ہے۔ اس بندے سے اللہ رب العزت غضبناک ہو جاتے ہیں، وہ معاشرے کے روز جہنم کے بڑے گڑھوں میں سے ایک بڑے گڑھے میں رہے گا، نہ مرے گا نہ اس کو موت آئے گی، بس جہنم کے ایک بڑے گڑھے میں رہے گا۔ حدیث مسلم میں ہے، زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں جہنمی کو آگ کے لیے بڑا کر دیا جائے گا، حتیٰ کہ اس کی ایک داڑھ احد کے پہاڑ کے برابر ہوگی۔ کسی بے گناہ کو قتل نہ کرنا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس عمل کو اللہ رب العالمین نے حرام قرار دیا اس کو نہ کرنا، یعنی کسی بے گناہ کو قتل نہ کرنا۔ حدیث پاک میں ہے کہ کسی ایک بے گناہ کو قتل کرنا گویا ساری انسانیت کو قتل کرنے کے برابر ہے۔ مسلم شریف کی حدیث میں ہے، اللہ رب العزت اس قتل کرنے والے بندے کو ناپسند فرماتا ہے، گویا وہ ہلاک ہوا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی کو بھی اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک نہ کرنا، یہ عمل میرے اللہ تعالیٰ
ताला को बहुत नापसंद है। मुस्लिम शरीफ की हदीस में हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जल्ला शानहु फरमाते हैं, जो शख्स एक नेकी लेकर आता है उसे उस जैसी 10 नेकियां मिलती हैं और मैं बढ़ा भी देता हूँ। और जो शख्स बुराई लेकर आता है तो उसका बदला उस जैसी एक बुराई है, चाहो तो माफ कर देता हूँ। जो एक बिलशत घर में करीब होता है तो मैं एक हाथ उसके करीब हो जाता हूँ, और जो एक हाथ मेरे करीब होता है तो मैं 2 हाथ के फैलाव जितना उसके करीब हो जाता हूँ। और जो मेरे पास चलता हुआ आता है मैं उसके पास दौड़ता हुआ आ जाता हूँ। और जो मुझसे पूरी जमीन के वसअत भर गुनाहों के साथ मुलाकात करता है और मेरे साथ किसी चीज को शरीक नहीं ठहराता, मैं इतनी मगफरत के साथ उससे मुलाकात करता हूँ। मुस्लिम शरीफ की हदीस में है, यानी तुम जमीन और आसमान गुनाहों से भरकर मेरे पास लाओ, अगर चाहो तो मैं तुम्हें बख्श दूं। लेकिन अगर तुमने मेरे साथ किसी को शरीक न किया हो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ गो है। हम सब मुसलमानों को दीन की सही समझ अता फरमाए और उन पर सही तरीके से अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और हम सब मुसलमानों को अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन या रब।